बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान में 50 टारगेट्स को लॉक कर लिया गया है, जबकि ईरान ने भी जवाबी हमले के लिए अहम तरीन शहरों को निशाने पर ले लिया है, जिसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर अमरीकी सुप्रीम कोर्ट जो है उसकी जानिब से एक नई तलवार लटका दी गई है। बड़ा फैसला आने जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है, और ये है कि अमेरिका के खिलाफ अब कतर और ओमान ने भी वार्निंग जारी कर दी है। जबकि पाकिस्तान के अहम तरीन सूबे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक खौफनाक हमला हुआ है, इसकी भी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो हर गुजरते लम्हे के साथ तब्दील होती जा रही है। अमेरिका की जानिब से ईरान पर हमले के हवाले से हतमी फैसला और हतमी मंजूरी दे दी है। इनिशियली हमने आपको बताया कि वहाँ पे कुछ गैर मामूली कार्रवाइयाँ जो हैं वो शुरू कर दी गई हैं। बहुत गैर मामूली मूवमेंट मशरक़ वस्ता के अंदर शुरू हो चुकी है। इस पूरे सिनेरियो के अंदर अब नाज़रीन अमेरिका ने जो उनके खुफिया अदारे हैं उन्होंने अमेरिका के सदर की इजाज़त से तकरीबन ईरान के अंदर 50 टारगेट्स जो हैं उनको लॉक कर दिया है, जिसमें पासरान इनकलाब की अहम तरीन शख्सियात से लेकर उनके अहम तरीन जो स्ट्रेटेजिक मुकामात हैं उनको हिट करने की इस वक्त प्लानिंग की जा चुकी है। उसमें नाज़रीन जो मुमकिन तौर पे तफसीलात सामने आ रही हैं, जिनमें बताया जा रहा है कि ईरान की पासरान इनकलाब की जो बसीज फोर्स है उसके हेडकोार्टर्स को, उसके बाद जो इनकी मिसाइल तनसीबात हैं उनको, उसके बाद इनकी जो पार्लियामेंट है उसकी बिल्डिंग को, और इसके साथ ही जो अहम तरीन एरियाज़ हैं ख़ास तौर पे जो इनकी अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज़ हैं उनके जो रास्ते हैं उनको टारगेट करने की इस वक्त अमेरिका की जो एयरफोर्स है वो कोशिश करेगी। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका अगर ये सोच रहा है कि वो ईरान के अंदर रिजीम चेंज कर सकता है तो रिजीम चेंज नाज़रीन इतनी आसान नहीं है। उसके लिए अमेरिका का फ़ौज जो है वो ईरानी सरजमीन पे उतारनी बड़ी नागुज़ीर है। उसको ये फ़ौज उतारनी पड़ेगी अगर वो ऐसा करना चाहता है, और ऐसा करने के लिए बड़ा दिलगुर्दा चाहिए, क्योंकि अफ़गानिस्तान से ज़्यादा मुश्किल तरीन जो टेरीन है वो इस वक्त ये ईरान की है, और ईरान ने भी पूरी तैयारियां कर रखी हैं। और नाज़रीन, जो अमेरिका की जानिब से बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा गया जी कि हमने वहाँ पे कंट्रोल हासिल किया हुआ है, मोसाद जो है वो वहाँ पे काम कर रही है, तो इसने ईरानियों को तितर बितर करने की बजाय उन्हें मुत्तहिद कर दिया है। यानी ईरान जो है, अभी आज मैं ABC न्यूज़ जो है उसकी एक रिपोर्ट देख रहा था जिसमें उनके तज्ज़ियाकार ये कह रहे थे कि ईरान जो है उसको अमेरिका ने जिस तरह से नंगी धमकियाँ दी हैं तो उसने ईरानियों को मुत्तहिद कर दिया है। जो थोड़े बहुत उनके थे भी आपस में क्लैश, वो वक्ती तौर पर उन्होंने वाइंड अप कर दिए कि ईरान के अंदर किसी का हमला कबूल नहीं किया जाएगा। अब नाज़रीन, ये जो 50 टारगेट इन्होंने लॉक किए उससे पहले ही इस जो ईरान है उसने ये कहा है जी कि हम प्रीएम्प्टिव अटैक जो है ना वो पेशगी हमला वो इसराइल के ऊपर कर सकते हैं अगर हमें इसकी कंफर्मेशन हो गई तो कि अमेरिका हमारे ऊपर अटैक करने जा रहा है। और इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम खबर है नाज़रीन, अमेरिका के लिए बड़ा धचका है, वो है कि अमेरिका को जो कतर और ओमान जहाँ पे इनके फौजी अड्डे मौजूद हैं उन्होंने ईरान के खिलाफ अपने सरजमीन को इस्तेमाल ना करने की वार्निंग दी है। उन्होंने कहा कि हमारी सरजमीन को ईरान पर हमलों के लिए आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि फिर अमेरिका को इन ममालिक ने फौजी अड्डे दिए क्यों हैं? ये कुछ सियासी पॉइंट स्कोरिंग के जी हमने तो कहा था कि हमारी सरजमीन इस्तेमाल ना की जाए, अदरवाइज़ किस पर्पज़ के लिए अमेरिका मशरक़ वस्ता के अंदर बैठा हुआ है। और दूसरी जानिब नाज़रीन, अगर ईरान में अपने फौजी बूट्स जो है वो अमेरिका दाखिल करता है और वहाँ से इसको बड़ी तादाद में जो है वो ताबूत भेजने पड़ते हैं अमेरिका में, तो तब भी सियासी सूरत हाल अमेरिका के सदर के ख़िलाफ़ हो जाएगी, क्योंकि पहले ही वहाँ पे पारा काफ़ी ज़्यादा हाई है। क्योंकि हर किसी को पता है कि ईरान के अंदर जो रजीम चेंज है उसका फ़ायदा
امریکہ کو نہیں بلکہ اسرائیل کو ہے، اور وہ اسرائیل کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے، اور اگر وہاں پہ فوجیوں کی ہلاکت ہوتی ہے بڑی تعداد میں امریکنز کی، تو پھر جو ہے وہ معاملات ان کے لیے کنٹرول کرنے مشکل ہوں گے۔ ناظرین، امریکی صدر ایک تو بلند و بانگ جو دعوے اور دھمکیاں دی گئی ہیں، اگر حملہ نہیں بھی کرتے تو بھی یہ پھنستے ہیں، اور اگر کرتے ہیں تو بھی پھنستے ہیں۔ اگر نہیں حملہ کرتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کوئی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے جو دھمکیاں ہیں ان کو سیریس نہیں لے گی، یہ ان کے لیے ایک جان مانی ایشو ہے۔ دوسری جو بڑی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر اٹیک کرتے ہیں تو اٹیک میں یہ چونکہ پہلے بھی جو وہاں پہ جو صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کی گئی اس میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، یہاں تک کہ ایک بڑی دنیا کی بڑی جتنی بھی طاقتیں ہیں وہ امریکہ کو کہہ رہی ہیں کہ وہ ایران کے اوپر اٹیک نہ کرے، لیکن اس کے باوجود اگر کرتا ہے تو پھر امریکہ کا جو چہرہ ہے وہ بے نقاب ہو جائے گا، اور امریکہ طاقت کے زوم میں کسی کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے، پھر پوری دنیا کے اندر انسیکیورٹی جو ہے وہ امریکہ کے حوالے سے پیدا ہو جائے گی۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے چلے، وہ ہے قطر اور عمان نے ان کو کہا ہے کہ اگر ہمارے اڈے استعمال کیے گئے تو پھر ہماری طرف سے بھی اگر کوئی مشترکہ جواب دیا گیا تو ہم اس کا حصہ بنیں گے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ایک بری خبر یہ ہے کہ امریکی سپریم کورٹ جو ہے ان کی جانب سے جو لگایا جانے والا ٹیرف ہے اس پر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف فیصلہ ممکنہ طور پہ آ سکتا ہے۔ اسی لیے امریکی صدر نے سپریم کورٹ کو بھی دھمکی دی، اور انہوں نے کہا جی کہ اگر یہ کٹا کھلا اور آپ نے اسے جو ہے وہ بین کر دیا یا میرے فیصلے کو کل عدم کر دیا تو یاد رکھیں کہ اتنا زیادہ جو ہے وہ پیسہ دینا پڑے گا، اتنا زیادہ پیسہ دینے پڑے گا کہ آپ کی سوچ ہے، اور جتنا پیسہ ہم لوگوں سے ٹیرف کی مد میں لے چکے ہیں اس کا تو حساب کرنے میں بھی کئی سال لگ جائیں گے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہر جگہ پہ دھونس دھمکی یا ہر طرح کی چیزیں جو ہیں وہ نہیں چلتی۔ اب سپریم کورٹ ممکنہ طور پہ جس طرح کی چانسز ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بڑا بیان جو ہے بڑا فیصلہ دے سکتے ہیں جو کہ انہوں نے ٹیرف عائد کر رکھے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، وہ ہے ناظرین پاکستان کے حوالے سے۔ ناظرین، پاکستان میں اہم ترین صوبہ خیبر پختونخوا، وہاں پہ دریائے کرم کے اوپر ایک خوفناک دھماکہ ہوا ہے۔ بیسیکلی ناظرین یہ فوجی نقل و حرکت کو روکنے کے لیے دھماکہ جو ہے وہ خارج کی جانب سے کیا گیا، جس میں دریائے کرم جو ہے اس کے اوپر جو دھماکہ خیز مواد لگا کے اس کے پل کو اڑا دیا گیا ہے۔ کل ناظرین آپ کو پتہ ہے سیکیورٹی فورسز کی گاڑی کے اوپر حملہ کیا گیا، اور اس کے بعد ان خوارج کی جانب سے جو شہداء ہیں ان کی جو جسد خاکی ہیں ان کی بے حرمتی کی گئی۔ تو اس سے کم از کم خیبر پختونخوا کے اندر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پاکستان کے اندر افغانستان سے دہشت گردی ہو رہی ہے تو اس کے ثبوت پیش کریں، تو اب جو ہے ان کو کم از کم عقل آ جانی چاہیے، ان کی آنکھیں کھلنی چاہیے۔ آنکھیں پہلے بھی کھلی ہوئی ہیں لیکن جو افغانستان نوازی ہے وہ ان کی طبیعت کے اندر جو ہے وہ عود آئی ہے، اور اسی وجہ سے وہ اس طرح کے بیانات دیتے ہیں۔ ادروائز جو کچھ افغانستان سے کیا جا رہا ہے، ابھی شہداء کی بے حرمتی کی گئی اور اعلان سکرینوں کے اوپر کی گئی، اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دہشت گرد جو ہیں وہ چاہے کسی بھی جگہ سے تعلق ان کا ہو، ان کے سہولت کاروں کا کسی بھی جگہ سے تعلق ہو، وہ بے رحم اور ظالم لوگ ہیں، اور ان کا انسانیت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب ان کے خلاف کارروائی جب کی جائے گی تو چیخیں نکلنا شروع ہو جائیں گی جی کہ فلاں ادارہ جو ہے وہ غیر قانونی طور پہ، غیر آئینی طور پہ ہمارے اوپر ہاتھ ڈال رہا ہے۔ ادروائز جو ان کے کرتوت ہیں وہ بھی آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔